बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 25 तारीख को इंशाअल्लाह ताला अशनगरी पेशावर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़ेर एहतमाम ड्रोन के ख़िलाफ़ एहतजाज होगा। जो इमरान खान साहब, आप सबको पता है कि उसने ड्रोन के ख़िलाफ़ पहले भी धरना दिया था, रोड ब्लॉक किया था, लॉन्ग मार्च किया था, और आज भी खान साहब जो है ड्रोन के ख़िलाफ़ उसकी यही है कि ड्रोन चाहे मुल्क के अंदर से हो या मुल्क के बाहर से हो, हम दहशतगर्द को न सपोर्ट करते हैं और हम चाहते हैं कि इस मुल्क में दहशतगर्दी कम हो, लेकिन हम दहशतगर्दी के नाम पर किसी मासूम के कत्ल की इजाज़त हम बिल्कुल नहीं दे सकते। तो खान साहब की हुक्म पे इंशाअल्लाह ताला 26 तारीख को पीर के दिन अशनगरी पेशावर में एहतजाज होगा। इंशाअल्लाह ताला मैं खुद में इसमें शिरकत करूंगा और आप सब पीटीआई के जितने भी वर्कर्स हैं, जितनी हमारी विंग्स हैं, जितने एमपीएज एमएनएज हैं और पेशावर के जो अवाम है, आप सब इसमें शिरकत करें और इंशाअल्लाह ताला ये भरपूर एहतजाज होगा ताकि हुकूमत को एहसास हो कि आपके इस रवैयों की वजह से दहशतगर्दी कम नहीं हो रही है बल्कि दहशतगर्दी बढ़ रही है, क्योंकि इसका रिएक्शन आता है और रिएक्शन हम पुख्तूनों ने केपीके के अवाम ने पे भुगतना होता है। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आहसिबन्नास अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। ये सूरह अनकबूत चैप्टर 29 की आयत नंबर 2 है। इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम क्या इंसानों को कह रहे हैं कि क्या तुम ये गुमान करते हो कि तुम यूं ही छोड़ दिए जाओगे और तुम आजमाए नहीं जाओगे सिर्फ ये कहने पर कि तुम मुसलमान हो। तो मैं सिर्फ आप सबसे ये कहना चाहता हूं कि अगर वाकई आपने अपनी आखिरत के लिए काम करना है तो उनकी मदद करो जो अल्लाह के दीन की मदद करते हैं, फिर अल्लाह ताला तुम्हें जरूर साबित कदम रखेगा। आज मेरी और मेरी जो बड़ी आपा हैं और मेरे सीनियर हैं, चूंकि ये बहुत बड़ी एक्टिविस्ट है और पंजाब इन्होंने सही इसके अंदर एक क्रेजी बूम लेके आई है माशाल्लाह, और मैं अंदर रह के भी इनकी बहुत सारी खबरें सुनता रहा। इसलिए जो ऐसे लोग हैं जो काम करते हैं, ये मेरी आपा मेरी सीनियर हैं, मैं इंशाअल्लाह ताला आलिया हमजा के साथ इंशाअल्लाह मिलके काम करूंगा और हम इंशाअल्लाह ताला पंजाब के अंदर और पूरे पाकिस्तान के अंदर एक ग्रेट चेंज लेके आएंगे। हमारा पहला और आखिरी मकसद सिर्फ एक है, वो है खान की रिहाई, सिर्फ और सिर्फ खान की रिहाई। इसके लिए हमें हर किस्म की जद्दोजहद करने के लिए हम तैयार हैं और मेरी बहन मेरे साथ हैं। प्लीज। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इबाद भाई, ये तो मज़ामत का, इस्तकामत का, साबित कदमी का एक इस्तारा बनकर सामने आए हैं। एक सिंबल ऑफ डिफाइंस है, सिंबल ऑफ ब्रेवरी है। बहुत अच्छी, हम दोनों बहन भाई बैठे हैं, सीनियर क्या मैं बहन हूं इनकी और बड़ी बहन ही रहूंगी। आपा बोले, बहन बोले, बहन भाई, इंशाअल्लाह ताला दोनों का मकसद एक है और वो मकसद है वजीर आजम इमरान खान साहब की रिहाई। और ये जिद्दोजहद तब तक जारी रहेगी जब तक हमारा लीडर, हमारे लीडरान, कारकुनान रिहा नहीं होंगे। इस मुल्क में हकीकी आजादी, जमहूरियत की आजादी, अदलिया की आजादी नहीं होगी, तब तक हमारी जिद्दोजहद जारी रहेगी। इनका मैंडेट चोरी किया, इनका क्या, हमारे तो हल्के के अवाम का मैंडेट चोरी किया है। बहन भाई का हल्का भी साथ साथ है। हाँ, और हम तो हल्का वार भी है एक दूसरे के। तो इंशाल्लाह अवाम के मैंडेट की चोरी भी जब तक वापस नहीं होगी, उसके लिए भी और अपने हल्के के अवाम के लिए भी मिलकर बहन भाई काम करेंगे। और पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 25 तारीख को इंशाअल्लाह ताला अशनगरी पेशावर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़ेर एहतमाम ड्रोन के ख़िलाफ़ एहतजाज होगा। जो इमरान खान साहब, आप सबको पता है कि उसने ड्रोन के ख़िलाफ़ पहले भी धरना दिया था, रोड ब्लॉक किया था, लॉन्ग मार्च किया था, और आज भी खान साहब जो है ड्रोन के ख़िलाफ़ उसकी यही है कि ड्रोन चाहे मुल्क के अंदर से हो या मुल्क के बाहर से हो, हम दहशतगर्द को न सपोर्ट करते हैं और हम चाहते हैं कि इस मुल्क में दहशतगर्दी कम हो, लेकिन हम दहशतगर्दी के नाम पर किसी मासूम के कत्ल की इजाज़त हम बिल्कुल नहीं दे सकते। तो खान साहब की हुक्म पे इंशाअल्लाह ताला 26 तारीख को पीर के दिन अशनगरी पेशावर में एहतजाज होगा। इंशाअल्लाह ताला मैं खुद में इसमें शिरकत करूंगा और आप सब पीटीआई के जितने भी वर्कर्स हैं, जितनी हमारी विंग्स हैं, जितने एमपीएज एमएनएज हैं और पेशावर के जो अवाम है, आप सब इसमें शिरकत करें और इंशाअल्लाह ताला ये भरपूर एहतजाज होगा ताकि हुकूमत को एहसास हो कि आपके इस रवैयों की वजह से दहशतगर्दी कम नहीं हो रही है बल्कि दहशतगर्दी बढ़ रही है।
کیونکہ اس کا ریئیکشن آتا ہے اور ریئیکشن ہم پختونوں نے کی پی کے عوام نے پہ بھگتنا ہوتا ہے. شکریہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. یہ سورہ عنکبوت چیپٹر 29 کی آیت نمبر 2 ہے. اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم کیا انسانوں کو کہہ رہے ہیں کہ کیا تم یہ گمان کرتے ہو کہ تم یوں ہی چھوڑ دیے جاؤ گے اور تم آزمائے نہیں جاؤ گے صرف یہ کہنے پر کہ تم مسلمان ہو. تو میں صرف آپ سب سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر واقعی آپ نے اپنی آخرت کے لیے کام کرنا ہے تو ان کی مدد کرو جو اللہ کے دین کی مدد کرتے ہیں, پھر اللہ تعالیٰ تمہیں ضرور ثابت قدم رکھے گا. آج میری اور میری جو بڑی آپا ہیں اور میری سینئر ہیں, چونکہ یہ بہت بڑی ایکٹیوسٹ ہے اور پنجاب انہوں نے صحیح اس کے اندر ایک کریزی بوم لے کے آئی ہیں ماشاءاللہ, اور میں اندر رہ کے بھی ان کی بہت ساری خبریں سنتا رہا. اس لیے جو ایسے لوگ ہیں جو کام کرتے ہیں, یہ میری آپا میری سینئر ہیں, میں انشاءاللہ تعالیٰ علی حمزہ کے ساتھ انشاءاللہ مل کے کام کروں گا اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ پنجاب کے اندر اور پورے پاکستان کے اندر ایک گریٹ چینج لے کے آئیں گے. ہمارا پہلا اور آخری مقصد صرف ایک ہے, وہ ہے خان کی رہائی, صرف اور صرف خان کی رہائی. اس کے لیے ہمیں ہر قسم کی جدوجہد کرنے کے لیے ہم تیار ہیں اور میری بہن میرے ساتھ ہیں. پلیز. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. عباد بھائی, یہ تو مزامت کا, استقامت کا, ثابت قدمی کا ایک استعارہ بن کر سامنے آئے ہیں. ایک سمبل آف ڈیفائنس ہے, سمبل آف بریوری ہے. بہت اچھی, ہم دونوں بہن بھائی بیٹھے ہیں. سینئر کیا, میں بہن ہوں ان کی اور بڑی بہن ہی رہوں گی. آپا بولیں, بہن بولیں, بہن بھائی انشاءاللہ تعالیٰ دونوں کا مقصد ایک ہے اور وہ مقصد ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب کی رہائی. اور یہ جدوجہد تب تک جاری رہے گی جب تک ہمارا لیڈر, ہمارے لیڈران, کارکنان رہا نہیں ہوں گے. اس ملک میں حقیقی آزادی, جمہوریت کی آزادی, عدلیہ کی آزادی نہیں ہوگی, تب تک ہماری جدوجہد جاری رہے گی. ان کا مینڈیٹ چوری کیا, ان کا کیا, ہمارے تو حلقے کے عوام کا مینڈیٹ چوری کیا ہے. بہن بھائی کا حلقہ بھی ساتھ ساتھ ہے اور ہم تو حلقہ وار بھی ہیں ایک دوسرے کے. تو انشاءاللہ عوام کے مینڈیٹ کی چوری بھی جب تک واپس نہیں ہوگی, اس کے لیے بھی اور اپنے حلقے کے عوام کے لیے بھی مل کر بہن بھائی کام کریں گے. اور پاکستان زندہ باد, عمران خان زندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 25 تاریخ کو انشاءاللہ تعالی اشنغری پشاور میں پاکستان تحریک انصاف کے زیر اہتمام ڈرون کے خلاف احتجاج ہوگا. جو عمران خان صاحب, آپ سب کو پتہ ہے کہ اس نے ڈرون کے خلاف پہلے بھی دھرنا دیا تھا, روڈ بلاک کیا تھا, لانگ مارچ کیا تھا, اور آج بھی خان صاحب جو ہے ڈرون کے خلاف اس کی یہی ہے کہ ڈرون چاہے ملک کے اندر سے ہو یا ملک کے باہر سے ہو, ہم دہشت گرد کو نہ سپورٹ کرتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک میں دہشت گردی کم ہو, لیکن ہم دہشت گردی کے نام پر کسی معصوم کے قتل کی اجازت ہم بالکل نہیں دے سکتے. تو خان صاحب کی حکم پہ انشاءاللہ تعالی 26 تاریخ کو پیر کے دن اشنغری پشاور میں احتجاج ہوگا. انشاءاللہ تعالی میں خود میں اس پہ شرکت کروں گا اور آپ سب پی ٹی آئی کے جتنے بھی ورکرز ہیں, جتنی ہماری ونگز ہیں, جتنے ایم پی ایز, ایم این ایز ہیں اور پشاور کے جو عوام ہیں, آپ سب اس میں شرکت کریں اور انشاءاللہ تعالی یہ بھرپور احتجاج ہوگا تاکہ حکومت کو احساس ہو کہ آپ کے اس رویوں کی وجہ سے دہشت گردی کم نہیں ہو رہی ہے بلکہ دہشت گردی بڑھ رہی ہے, کیونکہ اس کا ریئیکشن آتا ہے اور ریئیکشن ہم پختونوں نے کی پی کے عوام نے پہ بھگتنا ہوتا ہے. شکریہ جی.